बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टीवी में खुश आमदीद। आज 7 सितंबर 2025 बरोज़ इतवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो आपको मिलेंगी यहाँ पर ऑथेंटिक खबरें आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी होंगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब में बरसों बाद तवील तरीन मुकम्मल चांद ग्रहण आज होगा। दुरानिया कितना होगा? सऊदी अरब में सालों बाद तवील तरीन दुरानिया का चांद ग्रहण आज इतवार 7 सितंबर को होगा। ग्रहण जुज़वी और मुकम्मल होगा, जिसका नज़ारा सऊदी अरब समेत मुतअद्दिद एशियाई ममालिक, ऑस्ट्रेलिया, यूरोप के कुछ हिस्सों और अफ्रीका में किया जा सकेगा। आज न्यूज़ के मुताबिक माहिर फल्कियात इंजीनियर माजिद अबू तहरा का कहना है कि ग्रहण को तवील तरीन इसलिए कहा जा रहा है कि इसका दुरानिया 5 घंटे 27 मिनट पर मुहित होगा, जो 2 मराहिल पर मुश्तमिल है। पहले मरहले में जुज़वी ग्रहण होगा, उसके बाद मुकम्मल ग्रहण, जिसका मुशाहिदा किसी आले के बगैर किया जा सकेगा। अबू तहरा का मज़ीद कहना था, साल 2018 के बाद ये तवील तरीन ग्रहण है जो 2 मरहलों में होगा। मुकम्मल ग्रहण 82 मिनट तक होगा, जबकि जुज़वी ग्रहण 3 घंटे 29 मिनट तक रहेगा। अबू तहरा का कहना था कि चांद ग्रहण मक्का के वक्त के मुताबिक शाम 6:28 पर शुरू होगा। मुकम्मल ग्रहण का खात्मा 9:45 पर होगा। जुज़वी ग्रहण का दूसरा मरहला 10:56 तक जारी रहेगा। उसके बाद मरहलावार चांद रोशन हो जाएगा। चांद ग्रहण का ये मुशाहिदा गैर मामूली होगा, इसलिए इस फल्कियाती अमूर में दिलचस्पी रखने वालों के लिए ये मुशाहिदा एक तारीखी हैसियत का हामिल है। इतवार की रात मुकम्मल चांद ग्रहण के दौरान खूनी चांद देखने का मौका मिलेगा, जो एशिया, यूरोप के कुछ हिस्सों और अफ्रीका में भी नजर आएगा। AFP के मुताबिक जब सूरज, ज़मीन और चांद एक सीध में आ जाते हैं तो ज़मीन का साया चांद पर पड़ता है, जिसकी वजह से चांद एक अजीब गहरे सुर्ख रंग का नजर आता है। यह मंजर सदियों से इंसान को हैरान करता आया है। याद रहे, साल नवा का पहला मुकम्मल चांद ग्रहण जुमा 14 मार्च को हुआ था, ताहम ये सऊदी अरब में नहीं देखा गया था। तबूक का शकरी पहाड़, जो कदीम तारीख और इंसानी विरसे का आका है। शुमाली सऊदी अरब में तबूक के शकरी पहाड़ ज़मीन की कदीम तरीन के गवाह हैं, जहाँ पत्थर और सुर्ख रेत 542 मिलियन साल से भी पुरानी कहानी सुना रही है। जियोलॉजिस्ट कोऑपरेटिव के बानी अब्दुल अजीज़ बिन अब्दुल्ला बिन लाबू कहते हैं कि यह पहाड़ एक खुला हुआ अर्जी म्यूज़ियम है, जहाँ वक्त गुजरने के साथ साथ पत्थर बन जाने वाला वो मादा जो मौजूद है और जो सऊदी अरब में कहीं और नहीं है। उनका कहना है कि अपनी साइंसी अफादियत के अलावा इन पहाड़ों की मुआशी अहमियत भी है, क्योंकि इनके रेतले पत्थर ज़मीन में मौजूद पानी को ज़ख़ीरा करने में मदद देते हैं, जो रीजन में ज़राअत के लिए इंतहाई ज़रूरी है। और इन पहाड़ों की बनावट की कोई मिसाल नहीं मिलती, जो कई सालों में, मिलियन सालों में हुआ है। उनका कहना है कि बारिश ने बिल्कुल वैसे ही इसको तराशा है जैसे संगे तराश मुजस्मे तराशता है। इसी वजह से इन पहाड़ों ने कुदरती सतून, हमवार सतह और गारों की एक लैंडस्केप तख्लीक करती है। सऊदी सानवी स्कूल के निज़ाम में फ़र्स्ट एड को शामिल किया जाएगा। सऊदी अरब के सानवी स्कूलों के निज़ाम में फ़र्स्ट एड को बतौर मज़मून शामिल करने की तैयारी मुकम्मल कर ली गई। हलाल अहमर वज़ारत तालीम की पार्टनरशिप से साल 2025-26 के निसाब तालीम में शामिल किया जाएगा। औकात के मुताबिक सऊदी हलाल अहमर का कहना है कि तलबा को इब्तदाई तिब्बी इमदाद के बारे में मालूमात फ़राहम करना मुआशरे के लिए इंतहाई मुफीद साबित होगा। फ़र्स्ट एड के बारे में मालूमात रखने वाले कहीं भी ज़रूरत पेश आने पर बेहतरीन कारकर्दगी का मुज़ाहरा कर सकते हैं। इस हवाले से हलाल अहमर के ज़िम्मेदार का मज़ीद कहना था, वज़ारत तालीम और कौमी मरकज़ बराए निसाब के इश्तराक से इब्तदाई सेहत मालूमात प्रोग्राम के तहत मज़मून को तालीमी निज़ाम में शामिल करने की तैयारी कर ली गई है। सऊदी अरब में मकबूल सिटी हब आखिरी मरहले में तबूक पहुँच गया। सऊदी अरब के दीगर शहरों के बाद सिटी हब जो है इवेंट अब तबूक पहुंचा है, जहां इसका बाकायदा आगाज़ जुमे को हुआ। जनरल एंटरटेनमेंट अथॉरिटी की तरफ से मुनज़्ज़म करदा इस नौइयत के मुल्क गिर इवेंट्स जो हैं, उसकी ये आखिरी कड़ी है। 2 हफ्ते तक जारी रहने वाले इस इवेंट के पिछले एडिशन तबूक पहुंचने से पहले बेहतरीन कामयाबी हासिल कर चुके हैं, जिन्हें देखने के लिए आने वालों को मुतनव्वे तजर्बे और जिद्दत पसंद ख़ानदान दोस्त दिलचस्पियों ने अपना गर्विदा बना लिया। SPA के मुताबिक तबूक सेंट्रल पार्क के करीब वाक़े इस सिटी हब में कई तरह के तफरीही जोन बनाए गए हैं। नुमाया चीज़ों में स्पोर्ट जोन भी शामिल है, जिसकी खास बात मुकाबले के टूर्नामेंट हैं, जिनके मशहूर हदादात में EAFC 24 और टेकन 8 शामिल हैं। जीतने वालों के लिए कीमती इनामात भी होंगे, जिसकी वजह से खेलों के शौकीन अफराद की दिलचस्पी आसमान को छू रही है। वो लोग जिन्हें सनसनीखेज चीज़ें अच्छी लगती हैं, उनके लिए खौफ का जोन जो है बनाया गया है, जो कैसे तजर्बे को जन्म देता है, जिसमें इंसान डूब जाता है, क्योंकि उसके मनाजिर दहशतनाक होते हैं, जिसे सस्पेंस और मुहम जोई के शौकीन बहुत पसंद करते हैं।
افغانستان میں زلزلہ متاثرین کے لیے شاہ سلمان مرکز کی امدادی مہم شروع کر دی گئی۔ شاہ سلمان امدادی مرکز اور فلاحی مرکز کی جانب سے افغانستان کے صوبہ کنڑ میں زلزلے کی تباہ کاریوں سے متاثر ہونے والے کے لیے امدادی مہم کا آغاز کیا گیا ہے۔ سعودی خبرسا ایجنسی ایس پی کے مطابق شاہ سلمان مرکز کی جانب سے شروع کی جانے والی امدادی مہم کا افتتاح افغانستان میں سعودی عرب کے سفیر فیصل البکمی نے کیا ہے، اور انہوں نے افغانی ہلال احمر کے سربراہ شہاب الدین تلاور اور دیگر اہلکار بھی اس وقت موجود تھے۔ امدادی مہم کے آغاز میں زلزلہ متاثرین میں 3,000 غذائی پیکٹس تقسیم کیے جائیں گے، جن کا مجموعی وزن 2,11,500 ٹن ہے۔ جدہ بلدیہ کا کریک ڈاؤن، خلاف ورزیوں پر 10 کیفے سیل کر دیے گئے۔ بلدیہ جدہ جو ہے اس کی تفتیشی ٹیموں نے شہر کے مختلف علاقوں میں کافی شاپس اور قہوہ خانوں میں خلاف ورزیوں کا نوٹس لیتے ہوئے 10 کیفے سیل جبکہ 23 کو نوٹس جاری کر دیے ہیں۔ اخبار 24 کے مطابق بلدیہ جدہ کی ٹیموں نے شہر کے مختلف علاقوں میں موجود چائے اور قہوہ خانوں کا دورہ کیا تاکہ وہاں فراہم کی جانے والی خدمات کا جائزہ لیا جا سکے۔ تفتیشی ٹیموں نے 10 کیفوں میں صفائی کے ناقص انتظامات اور کارکنوں کے صحت کارڈ نہ ہونے کی خلاف ورزی ریکارڈ کی، جنہیں سیل کر دیا گیا، جبکہ بعض کیفوں میں معمولی خلاف ورزیوں پر وارننگ نوٹسز جاری کیے گئے۔ بلدیہ کی تفتیشی ٹیم کے سربراہ کا کہنا تھا کہ شیخ الدروش کا کاروبار کرنے والوں کو چاہیے کہ وہ حفظان صحت کے اصولوں کا خاص خیال رکھیں۔ اس حوالے سے بلدیہ کی جانب سے تمام اداروں کو سخت ہدایات کی گئی ہیں، جن پر عمل نہ کرنے والوں کے خلاف قانونی کارروائی کی جاتی ہے۔ شامل کرتے ہیں آپ کے سوالات۔ جو ہے محمد صاحب پوچھتے ہیں کہ سفری پابندیوں کے دوران میں یہاں پر آیا تھا، میرا اقامہ بھی ختم ہو گیا، کفیل بھی جواب نہیں دے رہا، نہ فون اٹینڈ کرتا ہے، میرے سعودی عرب میں 7 سال کے واجبات باقی ہیں جو کہ مجھے نہیں مل رہے، اس دوران کیا کیا جا سکتا ہے؟ جب آپ کے اقامے اور خروج کی مدت میں جو ہے اس میں توسیع کروانی تھی، آپ کو چاہیے تھا کہ مدت میں توسیع کرواتے، اس دوران آپ کفیل سے رابطہ کرتے۔ آپ کا کہنا ہے کفیل فون اٹینڈ نہیں کرتا ہے، اس میں آپ کو چاہیے کہ آپ پاکستان میں وزارت سمندر پار پاکستانی اوورسیز پاکستان منسٹری کے امور کو درخواست دیں تاکہ وہاں سے پاکستانی سفارت خانے کو آپ کا مسئلہ حل کرنے کے لیے ہدایات جاری کر سکیں۔ اوورسیز پاکستانیوں کی منسٹری کے امور کے تحت دی جانے والی درخواست میں یہ وضاحت ضرور کریں کہ آپ کے واجبات باقی ہیں اور سعودی قانون کے تحت یہ لینا آپ کا حق ہے۔ آپ کے مسئلے میں اہم نقطہ یہ بھی ہے کہ جس کی وضاحت درخواست میں لازمی طور پر کی جائے تاکہ جب سفارت خانے کے شعبہ ویلفیئر کو آپ کی درخواست موصول ہے تو وہ اس نقطے کو بھی عدالت میں واضح کرتے ہوئے آپ کی اگر کوئی پابندی ہے تو اس کو بھی ختم کروا سکیں۔ آصف عزیز پوچھتے ہیں ابشر سسٹم پر اکاؤنٹ نہیں بن رہا، کیا کریں؟ محکمہ پاسپورٹ جوازات کی جانب سے تارکین کے معاملات کو آٹومیٹک انداز میں مکمل کرنے کے لیے ابشر کی سہولت فراہم کی جاتی ہے۔ ابشر سسٹم پر اکاؤنٹ بنانے کے لیے جوازات کی جانب سے فراہم کردہ کمپیوٹرز پر اکاؤنٹ بنائیں، جہاں وہاں اکاؤنٹ بن جائے تو اپنے کمپیوٹر یا موبائل پر لاگ ان کر کے اس کا پاسورڈ تبدیل کر لیں۔ بعض اوقات سسٹم ڈاؤن ہونے کی وجہ سے فنگر پرنٹ اور معلومات سسٹم میں اپلوڈ نہیں ہوتی، اس لیے اگر ایسا کوئی معاملہ ہو تو کسی دوسرے وقت کوشش کریں۔ ابشر سسٹم کا اکاؤنٹ بینک اکاؤنٹ کے ذریعے بھی رجسٹر کرایا جا سکتا ہے۔ آپ آن لائن اس سسٹم کا اکاؤنٹ بنا سکتے ہیں، اس کے بعد اپنے بینک میں جا کر اسے ری کنفرم کروا لیں۔ دوسری صورت محکمہ پاسپورٹ جوازات کے ذیلی دفتر جہاں سے اکاؤنٹ بنانے کی سہولت مہیا کی جاتی ہے وہ صورت میں ہوتا ہے جب سسٹم میں کسی شخص نے فنگر پرنٹ اپلوڈ ہونے میں دشواری ہو یا بعض افراد کے فنگر پرنٹ مخصوص بیماری کی وجہ سے خراب ہو جاتے ہیں۔ انہیں چاہیے کہ وہ جوازات کے سسٹم میں اپنا اکاؤنٹ کنفرم کروائیں۔ ٹرک ڈرائیور کے ویزے پر آنے والے اہلیہ کو کیا وزٹ ویزے پر بلا سکتے ہیں؟ قانونی طور پر اہلیہ اور فیملی کے لیے وزٹ ویزا جاری کرانے کے لیے مخصوص پیشوں پر کام کرنے والوں کو ہی اجازت دی جاتی ہے جن کا اقامہ فیملی اسٹیٹس کا ہو۔ ڈرائیور، ٹرک ڈرائیور یا فیملی ڈرائیور کا پیشہ فیملی اسٹیٹس ہولڈر میں شامل نہیں، اس لیے قانونی طور پر ان پیشوں سے منسلک افراد کو فیملی وزٹ ویزے جاری نہیں کیے جاتے۔ موبائل لیبارٹری سعودی عرب میں شجرکاری کے منصوبوں کو تیز کرنے کا جو منصوبہ ہے اس کا ڈیجیٹل نظام سعودی عرب میں قومی شجرکاری پروگرام کے آغاز سے ہی نمایاں کامیابیاں حاصل کر رہا ہے۔ اس پروگرام کے تحت سعودی عرب نے مجموعی طور پر جو ہے سطح پر جو ہے سبزے میں اضافہ کیا ہے اور جو صحرا ہیں اس کے پھیلاؤ جو ہے اس پہ قابو پایا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ یہ جو ہے وقت کے ساتھ ساتھ اس میں مزید تیزی آ رہی ہے۔ یہ جو پروگرام ہے اس کے تحت جو ہے 10 ارب درخت لگانے اور تقریباً 4 کروڑ ہیکٹر زمین کو بحال کرنے کا بھی منصوبہ ہے۔ اس مقصد کے لیے پروگرام میں موبائل لیبارٹری کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ سعودی عرب چاکلیٹ مصنوعات کے روزانہ استعمال کی مالیت 1.1 کروڑ ریال سے زیادہ ہے۔
सऊदी अरब में चॉकलेट और कोको की मसनूआत की रोज़ाना खपत का तखमीना तकरीबन 1.1 करोड़ रियाल लगाया गया है। सऊदी महकमा शुमारियात जो है उनके मुताबिक गुज़श्ता साल इन मसनूआत की दरामदाद 2.6 अरब जो रियाल है उसे तजावुज़ कर गई है, जबकि मार्केट में मांग में मुसलसल इजाफा देखा जा रहा है। चॉकलेट की दरामदाद ज़्यादातर अमारात, बरतानिया, उर्दन, मिस्र और तुर्की से की जाती है। तो अजीन कंपनी के CEO के मुताबिक सऊदी मार्केट में सालाना खपत 51,000 टन तक पहुँच गई है। सबसे ज़्यादा मकबूल किस्म दूध वाली डार्क और वाइट चॉकलेट्स हैं। ये तुम्हारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। अस्सलामु अलैकुम।